खुदावन के बाबरकत जलाली मुक़द्दस नाम में मैं आज शाम आप सबकी सलामती की दुआ करती हूँ। और इससे पहले कि मैं कलाम शेयर करूँ आपके साथ, मेरी दिली दुआ है कि खुदावंद हम सब के कानों की तकदीस करे और पाक रूह हम सब सुनने वालों के रूह जान बदन इमोशंस सब का कंट्रोल अपने हाथों में ले ले। क्योंकि कलाम की अहमियत को जानने से पहले हम बड़ी संजीदगी से रूह के ताबे रहकर रूह के सामने अपने आप को सरेंडर करके खुदावंद की आवाज़ को सुनेंगे। क्योंकि जो कुछ मैं आपके साथ शेयर करूँगी ये मेरे मुंह के अल्फाज नहीं हैं, ये हमारे दूसरे मददगार पाक रूह के अल्फाज हैं, क्योंकि उसी की तहरीक से सारा कलाम लिखा गया है। आज शाम हम इस टॉपिक को कि कलाम की रोशनी में हम किस तरह अपनी नजात और नई पैदाइश का यकीन कर सकते हैं, कि हमने आसमान पर कैसे पहुंचना है। अजीज़ों, हम ये बखूबी जानते हैं कि नजात हम में से किसी को भी विरासत में नहीं मिलती है, ना हमारे कामों से, क्योंकि हमारी रास्तबाजी तो गंदे लिबास की मानंद है। हमको फजल ही से नजात मिली है और ये हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की बख्शिश है, और ना एमाल के सबब से, ताकि कोई फ़ख्र ना करे। ये इफ्सियों 2 बाब की 8वीं 9वीं आयत है। गलतियों में भी पौलुस रसूल ने बड़ा एक अहम सवाल पूछा, और वो सवाल पूछते हुए कहते हैं कि क्या तुमने शरीयत के एमाल से रूह को पाया या ईमान के पैगाम से। हर ज़िंदगी को नजात के लिए फ़ैसला करना होता है, ये ज़ाती फ़ैसला होता है। सबसे पहला कदम अपने गुनाहगार होने का इकरार करना, गुनाहों की मुआफ़ी के लिए खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाना, तौबा करके नई ज़िंदगी में चलना, और फिर तौबा के मुआफ़िक फल लाना। नजात खुदा का बहुत बड़ा तोहफ़ा है, इसे दिल से कबूल करना है। पहला यूहन्ना की अंजील के पहले बाब की 12 से 13 आयत में लिखा हुआ है, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उस पर ईमान लाते हैं। वो ना खून से, ना जिस्म की ख्वाहिश से, ना इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए। इसको मैं बार बार कहूँगी इस बात को, तो आप इसको ज़रा प्लीज़ गौर से सुनना कि हमारा खुदा से रिश्ता रूह का रिश्ता है। खुदा से पैदा होने से मुराद है कि अब हम खुदा के घराने के फ़र्द हो गए हैं। ये हमारा रिश्ता खुदा से रूह का है। इस बख्शिश को हासिल करने के लिए सलीब के पास आना है, अपनी ज़िंदगी को यीशु मसीह के ताबे करना है, इस इकरार के साथ कि हम सब तो भेड़ों की मानंद भटके हुए थे। हम में से हर एक अपनी राह को फेरा, पर खुदावंद ने हम सब की बदकिरदारी अपने बेटे हमारे नजात दहिंदा यीशु मसीह पर लाद दी। ये यसाया 53 के 6th वर्स है। मगर जब हमारे मुनज्जी खुदा की मेहरबानी और इंसान के साथ उसकी उल्फत ज़ाहिर हुई, तो उसने हमको नजात दी, मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूहुल कुद्स के हमें नया बनाने के वसीले से। ये तीतस 3 बाब की 5वीं आयत है।
نجات اور نئی پیدائش سے غافل رہ کر کوئی زندگی بھی بچ نہیں سکتی ہے، اور ان دونوں کا آپس میں چولی دامن کا ساتھ ہے۔ عزیزو، آدمی اگر ساری دنیا کو بھی حاصل کر لے اور اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ، اور آدمی اپنی جان کے بدلے کیا دے؟ دنیا میں رہتے ہوئے ہم دنیا کی باتوں کا تو بہت خیال رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں شاید ہم نے یہیں بیٹھے رہنا ہے، یہاں سے جانا ہی نہیں ہے، اور اکثر یہ کہتے سنا جاتا ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے جب ہم دنیا میں آتے ہیں تو اگر دنیا کے سے کام کر لیے جائیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ عزیزو، بہت فرق پڑتا ہے، کیونکہ دنیا سے دوستی ہمیں خدا سے بہت دور لے جاتی ہے۔ ہم دنیا میں بھیجے گئے ہیں کہ خدا کے کام کریں، اپنی زندگی کا مقصد جو خدا ہماری زندگی سے رکھتا ہے اس کو جانیں، اور دنیا کے سے کام نہ کریں، اور ذاتی نمود و نمائش کو خیر بات کہہ کر ہمیشہ کے لیے اس سے کنارہ کشی کریں۔ مادہ پرستی کی دوڑ میں آج بہت سے لوگوں نے ایمان سے برگشتہ ہو کر اپنے دلوں کو طرح طرح کے غموں سے چھلنی کر دیا ہے۔ سو محتاط رہ کر اپنی مسیحی زندگی کو گزاریں۔ آج یسوع مسیح ہمیں بھی ہمارا نام لے کر بلا رہے ہیں کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہتا ہے تو اپنی خودی سے انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھا کر میرے پیچھے ہو لے۔ خوشخبری کے کلام پر ایمان لا کر ہم جو پہلے خارج تھے اور برے کاموں کے سبب سے دل سے دشمن تھے، خدا نے ہمیں مقدس اور بے عیب اور بے الزام بنا کر اپنے سامنے حاضر کیا، بشرطے کہ شرط یہ ہے کہ ہم ایمان کی بنیاد پر قائم اور پختہ رہ کر اس خوشخبری کی امید کو جسے ہم نے سنا نہ چھوڑے۔ خداوند یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنے آپ کو دے دیا تاکہ ہمارے خدا اور باپ کی مرضی کے موافق ہمیں اس موجودہ خراب جہاں سے خلاصی بخشے۔ اس کی تمجید عبدالآباد ہوتی رہے، آمین۔ عزیزو، خوشخبری کا کلام ایک ہی ہے جسے کلام مقدس کے پہلے صفحے سے لے کر آخری صفحے تک ہمیں نظر آتا ہے۔ انسان کی نجات کا الہی انتظام بنائے عالم سے پیشتر مقرر تھا، کیونکہ خدا کا برہ بنائے عالم کے وقت سے ذبح ہوا۔ آج دنیا میں بے شمار بدعتی تعلیمات نکل آئی ہیں، لیکن ہم ایمانداروں کو کلام کی خوشخبری کو جو خدا کے اکلوتے بیٹے نے اپنی بیش قیمت جان صلیب پر دے کر موت پر فتح پائی، اور اس نے قبر کا وہ توڑ کر بند موت پر ہوا فتح مند، ہمارے لیے ہمیشہ کی زندگی کا دروازہ کھول دیا۔ خدا کا کلام ہر ایک ایمان لانے کے واسطے پہلے یہودی پھر یونانی کے واسطے نجات کے لیے خدا کی قدرت ہے۔ یہ رومیو پہلے باب کی 16ویں آیت ہے۔ کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ اسے بھی ہم سب بخوبی جانتے ہیں، یہ پہلا کرنتھیوں پہلے باب کی 18 آیت ہے۔ خوشخبری کا کلام خدا کی قدرت ہے، جس میں ہم خدا کی قدرت کو بہت قریب سے دیکھتے ہیں۔ عزیزو، ایک نفسانی آدمی جو خدا کے روح کی باتیں قبول نہیں کرتا، اس کے نزدیک یہ بے وقوفی ہے۔ نفسانی آدمی دنیا اور دنیا کی باتوں میں اتنا مصروف ہوتا ہے کہ اسے اپنی آخرت کا کوئی خیال ہی نہیں رہتا۔
मगर हम ईमान लाने वालों के लिए ये खुदा की कुदरत है। और जब हम उस कुदरत को यानी खुदा के लिखे हुए कलाम के एक एक लफ्ज़ को अपनी ज़िंदगी में अपनाएंगे तो सलीब का पैगाम हमारी ज़िंदगी में माफ़ौकुल फितरत काम करेगा और हमारी ज़िंदगी अमली मसीही ज़िंदगी होगी, प्रैक्टिकल लाइफ होगी। यानी हमारा ज़ाहिर और हमारा बातिन उसमें कोई तज़ाद नहीं होगा और हम इस खुशखबरी के कलाम से ना दाएं मुड़ेंगे ना बाएं, बल्कि हम दिन और रात खुदावंद यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलना हमारा फ़र्ज़ अव्वलीन होगा। हमें हर लम्हा खुदावंद के कलाम में साबित कदम और कायम रहना है। अजीज़ों, हम तो गुनाह के हाथों बिके हुए थे, नफ़रत के लायक थे, नादानी में ज़िंदगी गुजार रहे थे। हसद और ना बदखाही हमारी ज़िंदगी का शेवा था। लेकिन जब मौत हमारे लिए लिखी जा चुकी थी, लेकिन उस वक्त खुदा ने अपनी मोहब्बत की खूबी हम पर यूं जाहिर की कि जब हम गुनहगार ही थे तो मसीह हमारी खातिर मुआ। ये रोमियो 5 बाब की 8वीं आयत है। हमारी मखलसी और कसूरों की मुआफ़ी के लिए सलीब पर यीशु मसीह का चेहरा हर एक बशर से ज़ायद और उसका जिस्म बनी आदम से ज़्यादा बिगड़ गया था। सलीब पर यीशु मसीह ने हमारे लिए सब कुछ कर दिया, यानी हमें सब कुछ मुहैया कर दिया। जब कहा तमाम हुआ, हम मुफ्त रासबस ठहराए गए, पाक किया खुदा ने हमें, जलाल बख्शा और पाक रू दिया गया। हम सब आदम में इस वक्त हैं जिसम में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिसने नाफरमानी के गुनाह की वजह से तमाम नस्ल इंसानी को उस गुनाह की लपेट में ले लिया। लेकिन सलीब के पैगाम के वसीले, पिछले आदम यानी यीशु मसीह की फरमाबरदारी के वसीले हमने नजात पाई। क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, इसी तरह एक ही फरमाबरदारी से बहुत से लोग रासबाज ठहरे। ये रोमियो 5 बाब की 19 आयत है। अब खुदा हमें आदम में नहीं बल्कि अपने बेटे हमारे नजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह में देखना चाहता है, ताकि हम उसके बेटे के हम शक्ल हों। हम शक्ल बनने के लिए हमें कलाम के बताए हुए हुक्मों पर अमल करना है, यीशु मसीह के कैरेक्टर को अपनाना है, वैसा ही मिजाज रखना है। और जिस तरह बेटा हर बात में फरमाबरदार रहा, चांदकनी की हालत में भी गेत्सेमनी बाग में दुआ करते हुए कहा, ऐ बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी ना जैसा मैं चाहता हूँ बल्कि जैसा तू चाहता है। ये मुकद्दस मत्ती 26 बाब की 39 वर्स है। और अजीज़ों, ये भी हम कलाम में पढ़ते हैं कि बावजूद बेटा होने के यीशु मसीह ने दुख उठा उठा कर फरमाबरदारी सीखी और कामिल बनकर अपने सब फरमाबरदारों के लिए अबदी नजात का बाइस हुआ। यह इब्रानियों 5 बाब की 8वीं और 9वीं आयत है। इस चीज़ पे जो मैं स्ट्रेस दे रही हूँ वो फरमाबरदारी है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अपने सब फरमाबरदारों के लिए, नाफरमानों के लिए नहीं अबदी नजात का बाइस हुआ, सिर्फ जो ओबीडियंस है। खुदा हर ईमानदार से चाहता है कि वो फरमाबरदार रहे। हम सब जानते हैं फरमाबरदारी नाफरमानी से मुराद ये है कि जब हम कलाम के हुक्मों पर अमल नहीं करते और जो कुछ खुदावंद ने हमें करने के लिए अपने कलाम में कहा है उसको मुकम्मल तौर पर एक तरफ रख देते हैं। ये शदीद नाफरमानी है।
दुश्मन इब्लीस का अजीज़ों सबसे बड़ा हमला कलाम पर ही होता है। बागे अदन में भी उसने कलाम पर ही हमला किया जब खुदा ने कहा कि तुम इस दरख्त के फल को जो बाग के बीच में है ना खाना, ना छूना, ना वरना मर जाओगे। लेकिन उन्होंने खुदा के खौफ को नहीं सामने रखा और नतीजा ये निकला कि उस गुनाह की वजह से सारी दुनिया उसकी लपेट में आ गई। गुनाह की संगीनी का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं। गुनाह एक वायरस है जो इंसान की ज़िंदगी को ख़त्म कर देता है। खुदा ने कलाम में ये भी कहा कि जो जान गुनाह करेगी वो मरेगी, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदावंद यीशु मसीह में हमेशा की ज़िंदगी है। खुदा के बेटे यीशु मसीह ने अजीज़ों हुक्मों की वो दस्तावेज़ जो हमारे नाम पर थी और हमारे ख़िलाफ़ थी, उसको सलीब पर कीलों से जड़कर हमारे सामने से हटा दिया। हम जो खुदा की खिदमत करने वाले हैं, उसकी खेती में काम कर रहे हैं, हमारा ये फ़र्ज़ अव्वलीन है कि हम भेड़ों को गुनाह की हौलनाकी से आगाही दें और बिला वजह उन्हें सलामती सलामती कहकर तसल्ली ना दें, क्योंकि शरीरों के लिए कोई सलामती नहीं है। गुनाह से खुदा को नफ़रत और कराहियत है। अजीज़ों, हम कलाम मुक़द्दस को पढ़ते हुए खुदा का कितना खौफ रखते हैं कि उस पर अमल करें, क्योंकि खुदावंद का खौफ इल्म का शुरू है, लेकिन अहमक हिकमत और तरबियत की हिकारत करता है। ये मिसाल पहले बाब की 7वीं आयत है। अब जब कलाम को मैं शेयर कर रही हूँ तो हम कलाम के आईने में ज़रूर अपनी सूरत को देखते जाएं कि हम कहाँ पर कमज़ोर हैं, कहाँ पर हमें दाग धब्बे नज़र आ रहे हैं और बरे का लहू मौजूद है जो हमारे क्रमज़ी गुनाहों को भी धोकर बर्फ़ की मानंद सफ़ेद कर देता है। खुदावंद यीशु मसीह में हिकमत और मार्फत के सब खजाने पोशीदा हैं। अजीज़ों, हम मसीह में बालिग यानी मैच्योर एक ही दिन में नहीं हो जाते हैं। हमें बढ़ने के लिए खुदा की हिकमत चाहिए जो अच्छे फलों से लदी हुई होती है। अजीज़ों, हम खुदा की तरफ से मसीह यीशु में हैं जो हमारे लिए खुदा की तरफ से हिकमत ठहरा, यानी रास्तबाजी और पाकीज़गी और मखलसी। पहले बाब की 30वीं आयत है ये, पहले करंथियों की। जब हम यीशु मसीह के वसीले रास्तबाज ठहराए गए हैं, हमने मखलसी और पाकीज़गी को यीशु मसीह के खून के वसीले हासिल किया, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि जब बाप ने हमें अपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह में अपने घराने में नामज़द कर लिया है, तो क्या वो नई पैदाइश के बर्थ मार्क हम अपने जिस्म में लिए फिरते हैं कि नहीं? जिस तरह पौलुस ने भी गलतियों 6 बाब की 70वीं आयत में कहा कि आगे को कोई मुझे तकलीफ़ ना दे, क्योंकि मैं अपने जिस्म पर यीशु के दाग लिए फिरता हूँ। अजीज़ों, हम किसके दाग अपने जिस्म पर लिए फिरते हैं? मसीह के दाग या गुनाह के दाग? गौर से देखें, क्या हम मसीह में नए मखलूक बन चुके हैं, खुदा से पैदा हो चुके हैं? कलाम की रोशनी में हम देखते हैं कि नजात पाने के लिए हमें कुछ इकरार करने की ज़रूरत है। रोमियो 10 बाब की 9 आयत के मुताबिक कि अगर तू अपनी ज़बान से यीशु के खुदावंद होने का इकरार करे और अपने दिल से ईमान लाए कि खुदा ने उसे मुर्दों में से जिलाया, तो नजात पाएगा। नजात के लिए इकरार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आसमान में जाने के लिए नई पैदाइश लाजमी है।
کیونکہ جب ایک شخص کے گناہ کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا۔ نجات پانے کے لیے اپنے گناہ گار ہونے کا اقرار کرنا ہے۔ آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ گناہ کی کڑواہٹ کو بہت کم پریچ کیا جا رہا ہے، اس لیے انسان سمجھتا اس کو نئے سرے سے پیدا ہونے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ سب سے بڑا المیہ آج یہی ہے، اقرار کر کے پھر ہم ہر روز ہمیں اس بات کو غور سے دیکھنا ہے کہ کیا مسیح یسوع میری زندگی کا خداوند ہے، کیونکہ پھر ہمیں خداوند خدا کو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھنی ہے، اس سے اپنی زندگی کا خداوند ماننا ہے۔ پھر ہم اپنی زندگی کو خود چلانے والے نہیں ہوں گے، پھر خداوند یسوع مسیح ہماری زندگی کو چلانے والے ہوں گے۔ اور جب ہم دل سے ایمان لائے کہ خدا نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا، تو جیسے میں نے پہلے بھی لکھا کہ مسیحت کا نام ہی مصلوبیت ہے، کیونکہ کلام کے مطابق جو موا وہ جلایا جائے گا، کیونکہ جو گناہوں کے اعتبار سے مرے گا وہ زندہ کیا جائے گا، کیونکہ جب تک ہم گناہوں کے اعتبار سے عزیزوں مرتے نہیں، ہم مردہ حالت میں ہی چل پھر رہے ہوتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے سردیس کی کلیسیا کو کہا کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں کہ تو زندہ کہلاتا ہے پر ہے مردہ۔ یہ مکاشفہ 3 باب کی پہلی آیت کے آخری حصے میں ہم دیکھتے ہیں۔ یسوع مسیح ہماری زندگی میں پھل دیکھنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے یوحنا کی انجیل کے 12 باب کی 24 آیت میں کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں جب تک گیہوں کا دانہ زمین میں گر کر مر نہیں جاتا اکیلا رہتا ہے، لیکن جب مر جاتا ہے تو بہت سا پھل لاتا ہے۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے ہمارا چناؤ اس لیے کیا کہ ہم بہت سا پھل لائیں اور ہمارا پھل قائم رہے۔ اس کو آپ ضرور یوحنا کی انجیل کے 15 باب کی 16ویں آیت میں دیکھیں۔ جب ہم اپنی زندگی کو مکمل طور پر خداوند کے قدموں میں سرنڈر کر دیتے ہیں اور اس پر ایمان لاتے ہیں تو ہماری زندگی میں تبدیلی آنا شروع ہوتی ہے۔ جن چیزوں اور باتوں کو ہم دنیا میں رہتے ہوئے یسوع مسیح سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، آہستہ آہستہ ہمیں ان چیزوں سے نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے اور پاک روح ہمارے اندر کام کرنا شروع کرتا ہے، اور ہم مسیح میں نئے مخلوق بن جاتے ہیں، کیونکہ ہماری زندگی کی پرانی چیزیں جاتی رہتی ہیں اور سب چیزیں نئی ہو جاتی ہیں، اور راست بازی کے کام کرنا ہماری زندگی میں اول کام ہوتا ہے، ہماری ترجیح ہو جاتی ہے۔ گناہ سے ہمیں نفرت ہو جاتا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ اب ہم کسی ایسی جگہ پر نہ بیٹھے نہ کھڑے ہوں جہاں پر کوئی ایسی بات کی جا رہی ہے جس میں ہم شامل ہو کر گناہ گار ہو سکتے ہیں۔ سو ہمیں ایسی جگہوں سے بے کنارہ کشی کرنی ہے۔ عزیزو، خداوند کا شکر کرتے ہیں جب پاک روح ہماری زندگی کا کنٹرول لے لیتا ہے تو ہماری سوچ تبدیل ہو جاتی ہے، اور جب ہم جاننا شروع ہو جاتے ہیں کہ جس طرح خدا راست باز ہے تو ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جو کوئی راست بازی کے کام کرتا ہے وہ اس سے یعنی خدا سے پیدا ہوا ہے۔ پہلا یوحنا 2 باب کی 29 ورس، یہ پہلا یوحنا کا خط کے بارے میں بات کر رہی ہوں۔ خدا سے پیدا ہونا کلام مقدس کی اہم ترین تعلیم ہے، اور آسمان میں جانے کے لیے روح سے پیدا ہونا لازمی ہے۔ اگر ہمیں یہ نہیں پتا تو اس کلام کی روشنی میں ہم اچھی طرح سے سیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے
وہاں پر یعنی آسمان پر کس طرح سے پہنچنا ہے۔ یسوع مسیح نے نیکودیمس سے کہا، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا۔ یوحنا 3:5۔ جب دیکھ ہی نہیں سکتا تو داخل ہونا تو دور کی بات ہے، کیونکہ خدا کو صرف وہی دیکھیں گے جو پاک دل ہے۔ یسوع مسیح نے یہ بھی کہا کہ ہوا جدھر چاہتی ہے چلتی ہے اور تو اس کی آواز سنتا ہے مگر نہیں جانتا کہ وہ کہاں سے آتی ہے اور کہاں کو جاتی ہے، اور جو کوئی روح سے پیدا ہوا ہے ایسا ہی ہے۔ ہم میں سے کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا عزیزو کہ ہمیں نئی پیدائش کی ضرورت نہیں۔ یہ کہنا ہی سب سے بڑا گناہ ہے، اس لیے کہ ہم سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں، مگر اس کے فضل کے سبب سے اس مخلصی کے وسیلے سے جو مسیح یسوع میں ہے مفت راست باز ٹھہرائے گئے۔ رومیو 3:23 اور 24 آیت ہے یہ۔ ہماری زندگی میں تبدیلی لانا پاک روح کا کام ہے، جو ہمیں نئی پیدائش دے کر ہمیں نیا مخلوق بنا دیتا ہے، اور اس طرح ہماری زندگی الہی محبت سے بھر جاتی ہے، کیونکہ خدا محبت ہے۔ یوحنا کا پہلا خط 4:7 آیت کے مطابق، اے عزیزو ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، کیونکہ محبت خدا کی طرف سے ہے، اور جو کوئی محبت رکھتا ہے وہ خدا سے پیدا ہوا اور خدا کو جانتا ہے۔ یوحنا نے اپنے خط میں خدا سے پیدا ہونے کے بارے میں ہر چیپٹر میں بڑی خوبصورت وضاحت کی ہے۔ خدا سے پیدا ہونے کے بعد ہمیں دنیا کی باتیں اچھی نہیں لگتی، کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے یعنی جسم کی خواہش، آنکھوں کی خواہش اور زندگی کی شیخی، وہ باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے۔ دنیا اور اس کی خواہش دونوں مٹی جاتی ہیں، لیکن جو خدا کے کلام پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہے گا۔ یہ پہلا یوحنا 2:16 اور 17 آیت ہے۔ خداوند کا ہم شکر، خداوند کے نام کی تعریف کرتے ہیں۔ خدا نے اپنے کلام میں ہمیں سب کچھ سکھا دیا ہے، کیونکہ دنیا سے دوستی رکھنا خدا سے دشمنی کرنا ہے۔ بس جو کوئی دنیا کا دوست بننا چاہتا ہے وہ اپنے آپ کو خدا کا دشمن بناتا ہے۔ آج اکثریت نے دنیا کی چیزوں کو اپنا خدا بنا لیا ہے، جس کے نتائج بہت خطرناک ہیں۔ دنیا کی سب چیزیں عزیزوں خاتمے کی طرف جا رہی ہیں، لہٰذا ان سے دل لگانا چھوڑ دیں۔ یہ سب عارضی چیزیں ہیں۔ وقت کو غنیمت جانیں، نادانی کی باتوں کو چھوڑ دیں اور کلام کو سنجیدگی سے لینا شروع کریں، کیونکہ کلام کی سچائی ہی ہمیں آزاد کرتی ہے۔ دشمن ابلیس نہیں چاہے گا کہ ہم کلام پر غور کریں، بلکہ جب ہم کلام کو پڑھیں گے تو وہ ہمارے ذہن کو طرح طرح کی سوچوں میں الجھانے کی کوشش کرتا ہے، یہاں تک کہ ہم نے جو کلام سنا یا پڑھا ہوگا اس کو اگلے ہی لمحہ ہم بھول جائیں گے۔ سو ہوشیار اور بیدار ہو جائیں، کیونکہ ہمارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ یہ پہلا پطرس 5:8 کی آیت ہے۔ ہمیں بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے مقدس کلام کو جو روح کے الہام سے لکھا گیا اسے سنجیدگی سے نہ لیا تو یہ کلام ہی آخری دن ہمیں مجرم ٹھہرائے گا۔ خداوند یسوع مسیح نے یوحنا 10:10 میں کہا، چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو، میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ آج اکثریت سے جب عزیزوں نئے سرے سے پیدا ہونے کے بارے میں بات کی جاتی ہے تو وہ بڑے حیران ہوتے ہیں۔ وہ اس لیے کہ شاید انہوں نے کلام کی سچائی کو جو ہمیں آزاد کرتی اور ہمیشہ کی زندگی دیتی ہے، اپنی زندگی میں اس کی اہمیت کو سمجھا ہی نہیں، اور ابھی تک تاریکی میں چل رہے ہیں۔ امثال 14 باب کی 12ویں آیت میں لکھا ہے،
کہ ایسی راہ بھی ہے جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہے، پر اس کی انتہا میں موت کی راہیں ہیں۔ عزیزو، ہو سکتا ہے کہ ہم مذہبی رسومات سے تو واقف ہوں، لیکن نئی پیدائش سے نہیں۔ یسوع مسیح نے جب نیکودیمس کے ذہن کو کھولا، جو شریعت پر عمل کرنے والا شخص تھا، روزہ بھی رکھتا تھا 2 دن ہفتے میں، دیکی بھی دیتا تھا، لیکن جب اس کا ذہن خداوند یسوع مسیح نے نئی پیدائش کے حوالے سے کھولا تو نیکودیمس فریسیوں میں پہلا شخص تھا جو نئے سرے سے پیدا ہوا۔ عزیزو، کلام مقدس میں لکھا ہے جب ہم پاک روح کو پکاریں گے جو ہمارا دوسرا مددگار ہے تو وہ ہمیں جواب دے گا اور بڑی اور گہری باتیں جن کو ہم نہیں جانتے ہم پر ظاہر کرتا ہے۔ عزیزو، جب ہم خدا کے گھرانے میں یسوع مسیح کے وسیلے نامزد کیے گئے ہیں تو باپ کے خاندان کے فرد ہونے کے لیے ہمیں خدا سے پیدا ہونا ہے۔ ہمارا یسوع مسیح کے ساتھ، پھر میں کہتی ہوں، روح کا رشتہ ہے۔ نئی پیدائش لازمی ہے۔ کلام مقدس کے مطابق ہم سب گناہ کے محتاط ہیں، کوئی راست باز نہیں، ایک بھی نہیں۔ رومیو 3 باب کی پہلی آیت۔ ہر انسان گناہ کی حالت میں پیدا ہوتا ہے۔ زبور 51 کی 5 ورس کے مطابق داؤد نبی نے کہا، دیکھ میں نے بدی میں صورت پکڑی اور میں گناہ کی حالت میں ماں کے پیٹ میں پڑھا۔ پھر میں یہاں پر کہنا چاہوں گی کہ ہمیں نجات وراثت میں نہیں ملتی ہے، اسے حاصل کرنے کے لیے ہر ایک کو ذاتی فیصلہ کرنا ہے۔ اسی طرح ہم ایک پہلا یوحنا اس کے 3:9 کے مطابق پھر دیکھتے ہیں کہ جو کوئی خدا سے پیدا ہوتا ہے وہ گناہ نہیں کرتا، کیونکہ اس کا تخم اس میں بنا رہتا ہے، بلکہ وہ گناہ کر ہی نہیں سکتا کیونکہ خدا سے پیدا ہوا ہے۔ اور جتنے خدا کے روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں۔ عزیزو، اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم گناہ گار نہیں ہیں، ہم سے اس دنیا میں رہتے ہوئے نئی پیدائش کے بعد بھی، کیونکہ ابھی ہم گناہ کے بدن میں ہیں، گناہ سرزد ہو جاتا ہے، لیکن نئی پیدائش کے بعد ہم میں یہ بہت زبردست فرق آ جاتا ہے کہ ہم گناہ کے بارے میں بہت حساس ہو جاتے ہیں اور پھر کلام کے مطابق فوراً اس کا اقرار کرتے ہیں، اور یہ کلام کے مطابق ہی ہے، کیونکہ اگر ہم یہ کہیں کہ ہم بے گناہ ہیں تو اپنے آپ کو فریب دیتے ہیں اور ہم میں سچائی نہیں۔ اگر اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے تو وہ ہمارے گناہوں کے معاف کرنے اور ہمیں ساری ناراستی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ گناہوں کا اقرار کر کے اپنی انا اور اپنی میں کو خیر بات کہنا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلنے کے لیے ہر روز اپنی صلیب کو اٹھانا ہے۔ ہماری صلیب روزمرہ کی مشکلات، آزمائشیں، دکھ، پریشانیاں، ستایا جانا، مصیبتیں اور حالات کا مقابلہ ہے۔ ہمیں ایمان پر ایسی تمام سچویشنز میں قائم اور ثابت قدم رہ کر ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ ہم کلام کے آئینہ میں ضرور اپنے آپ کو جانچیں اور آزمائیں۔ کلیسیوں سے مخاطب ہے پاک روح نیو ٹیسٹمنٹ میں، اور وہاں پر ہر جگہ یہی کہا جا رہا ہے کہ جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیوں سے کیا فرما رہا ہے۔ آج بھی خدا کا پاک روح ہر کلیسیا سے، پاسبان سے، ہر خدمت گزار سے کہہ رہا ہے کہ ہم اس کی آواز کو سنیں، اور ہمیں سن کر یہ کہنے والے ہوں۔ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اسے کہیں کہ میں حاضر ہوں۔ لیکن آج افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہیں کرتے، بلکہ کانوں کی کھجلی کے باعث اپنی اپنی خواہشوں کے موافق انہوں نے اپنے لیے بہت سے استاد بنا لیے ہیں۔ استاد کلیسیا کا ایک ہی عزیز، اور وہ روح القدس ہے جو ہمیں سکھاتا ہے، یاد دلاتا ہے،
सच्चाई की राह बताता है और आइंदा की खबरें देता है कि दुनिया में क्या होने जा रहा है, क्योंकि सब कुछ पूरा कलाम रूह की तहरीक से लिखा गया है। हज़ारों साल लिखी नबूवती बातें आज हमारी नज़रों के सामने पूरी हो रही हैं। वक्त का आम तरीन तकाजा ये है कि हम चलते फिरते यीशु मसीह के गवाह बनकर लोगों को नज़र आएं, जिसने हमको नए अहद के खादिम होने के लिए लायक किया है। लफ्ज़ों के खादिम नहीं बल्कि रूह के, क्योंकि लफ्ज़ मार डालते हैं मगर रूह ज़िंदा करती है। ये 2 कुरिन्थियों 3:6 है। खुदा ने हमें ज़मीन पर अपने ज़िंदा ख़त बनाकर रखा है ताकि लोग हमें चलते फिरते पढ़ सकें और हम बेऐब और भोले होकर टेढ़े और कजरा लोगों में खुदा के बेनुक्स फर्जंद बनकर चरागों की मानंद दिखाई दें। अजीज़ों, अगर आज हम कलाम की बातों को रद्द करते हैं तो कल हम भी रद्द किए जाएंगे। नजात का रास्ता एक ही है और वो खुदा का इकलौता बेटा है। खुदावंद यीशु मसीह है, वही राह और हक और ज़िंदगी है और कोई उनके वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता। लिहाजा हर ईमानदार को मुकम्मल तौर पर तैयार रहने की ज़रूरत है और तैयारी कलाम की खुशखबरी के वसीले हम सीखते हैं। और हमने सीखा खुदा अजीज़ व पाक है, वो बदी को देख नहीं सकता। खुदा नूर है और उसमें ज़रा भी तारीकी नहीं। अगर हम ये कहें कि हमारी उसके साथ शराकत है और फिर तारीकी में चलें तो हम झूठे हैं और हक़ पर अमल नहीं करते। यह यूहन्ना का पहला ख़त पहले बाब की 5वीं-6 आयत। अब सबसे अहम सवाल ये है कि क्या हम हक़ पर अमल कर रहे हैं? जैसा मैंने पहले भी कहा कि कलाम की हर बात रूहुल कुद्स की तहरीक से लिखी गई है। अगर हम कलाम पर अमल नहीं करते तो पाक रूह के ख़िलाफ़ काम करते हैं, जिसकी माफ़ी नहीं है। आज हमारे पास मौका है कि हम अपने इन गुनाहों का, जिनका हमने अभी तक इकरार नहीं किया, इकरार करें। वो गुनाह झूठ हो सकता है, लालच, नशाबाजी, नाच रंग, झगड़े, हसद, शहवत परस्ती, हरामकारी, नापाकी, बुत परस्ती, जादूगरी, अदावतें, गुस्सा, बिद्दतें, दूसरों को मुआफ़ ना करना, फालगिरी, शगुन निकालना, अफसूंगर वग़ैरह। ये वो गुनाह है जिनका इकरार करके खुदा से हर ज़िंदगी को जो इन गुनाहों का शिकार है हकीकी तौबा की तौफीक अगर ना मांगी तो अंजाम बहुत भयानक होगा, क्योंकि इन गुनाहों की बहुत भारी कीमत खुदावंद यीशु मसीह ने सलीब पर अदा कर दी है और अब गुनाहों की कोई और कुर्बानी बाकी नहीं है। दाऊद नबी से भी जब गुनाह सरजद हुआ और उसने कुछ अरसे तक उसका इकरार नहीं किया तो उसने ज़बूर 32:4 में कहा, क्योंकि तेरा हाथ रात दिन मुझ पर भारी था, मेरी तरावत गर्मियों की खुश्की से बदल गई। अजीज़ों, बेशक आपका गुनाह कितना बड़ा ही क्यों ना हो, अगर आप दिल की सच्चाई से माफ़ी मांगेंगे और उस गुनाह को दोबारा ना करने का अहद करेंगे तो कलाम मुक़द्दस के मुताबिक खुदा आपको मुआफ़ करेगा और आपकी सारी नाराज़गी से पाक करके आपको अपना इत्मीनान देगा। किसी भी अजीज़ों खुशफहमी में ना रहें, क्योंकि कोई ज़िंदगी भी जिस्म के कामों के साथ खुदा की बादशाही की वारिस नहीं हो सकती है। यूहन्ना 3:7 में यीशु मसीह ने निकोदेमस से कहा, नई पैदाइश की बात करें तो लोग ताज्जुब ज़रूर करते हैं, लेकिन ये अल्फाज सुने यीशु के कि ताज्जुब ना कर कि मैंने तुझसे कहा तुम्हें नए सिरे से पैदा होना ज़रूर है। ये अल्फाज सिर्फ निकोदेमस के लिए ही नहीं है, आज हर उस शख्स के लिए है जो आज के दिन तक नए सिरे से पैदा हुए बगैर ही ज़िंदगी गुजार रहा है। खुदा और दुनिया दोनों को खुश करने की कोशिश हम ना करें, क्योंकि कोई भी दो मालिकों की खिदमत नहीं कर सकता है। अजीज़ों, आज तो हमारे पास वक्त भी है और ज़िंदगी और मौका भी है। हो सकता है कल ये सांसें जो हम ले रहे हैं, जो हमारी सांसें चल रही हैं, हमारा साथ ना दें। ज़िंदगी का सबसे अहम तरीन फ़ैसला करने में देर ना करें,
क्योंकि जब तक खुदावन मिल सकता है उसके तालिब हों, जब तक वो नज़दीक है उसे पुकारे, शरीर अपनी बुरी राह को तर्क करे और बदकिरदार अपने ख़यालों को और वो खुदावन की तरफ फिरे और वो उस पर रहम करेगा हमारे खुदा की तरफ से, क्योंकि वो कसरत से मुआफ़ करेगा। क्योंकि यीशु के लहू में ये कुदरत है कि हमारे क्रिम्जी गुनाह बर्फ़ की मानंद साफ़ हो जाते हैं, ऊन की मानंद उजले हो जाते हैं। ये आयत को आप यसाया 55 वर्स चैप्टर की 3-6 वर्स में पढ़ सकते हैं। अजीज़ों, खुदा से रिश्ता कायम करके नूर में चलते हुए यीशु मसीह के खून से अपने आप को पाक करें और अपनी नजात को यकीनी बनाएं। क्योंकि जैसा मैंने इसका टाइटल दिया है कि हम किस तरह यकीन रख सकते हैं कि हम नजात याफ्ता हैं और नए सिरे से पैदा हो चुके हैं। आखिर में मैं कहना चाहूँगी कि हमारे सामने ज़कई की मिसाल है, जब उसने अपने गुनाहगार होने का इकरार किया और कहा, खुदावन देख, मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ और अगर किसी का कुछ नाहक ले लिया है तो उसको 4 गुना अदा करता हूँ। तो यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में नजात आई है। नजात उस वक्त आती है जब हम अपने गुनाहों का इकरार दलेरी से करते हैं। अजीज़ों, आखिर में मेरी दिली दुआ है कि खुदावन हमें सच्चे दिल से, पूरे ईमान से ऐसा फ़ज़ल अता करे कि हम इस खुशखबरी के कलाम को अपने दिल की तख्ती पर लिख लें और चलते फिरते हम इस पर गौर करते रहें और नए सिरे से पैदा होने में किसी किस्म का डिले ना करें। क्योंकि ये यीशु मसीह के अल्फाज हैं कि नए सिरे से अगर बात की जाती है तो उससे हैरान ना हो, ताज्जुब ना करें, क्योंकि नए सिरे से पैदा होना ज़रूर है। आमीन।